सहल बिन साद से मरवी है कि बनु उमरू बिन औफ के दरमियान झगड़ा हो गया। अल्लाह से कहना कि वो नमाज असर में लोगों की इमामत करें। सुन्नात नमाज असर का वक्त हो गया और बिलाल ने नमाज के लिए इकामत कही और सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इमामत के लिए खड़े हो गए। इस दौरान में हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी तशरीफ ले आए। आप सफ़ों को फलाम तआला अन्हु ने जब देखा कि लोग सीटी बजाने से रुक नहीं रहे तो उन्होंने पीछे मुड़ कर देखा तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तशरीफ फरमा देखा। आपने हजूर की जगह छोड़नी चाहिए तो हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया कि इमामत करते रहो। सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अल्लाह की हम्द सना बयान की और फिर पीछे हट गए तो हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़े और इमामत फरमाई। नमाज पढ़ने के बाद हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से फरमाया कि ए अबू बकर, तुमने इमामत क्यों ना करवाई? हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह आना से मरवी है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्द शदीद हो गया तो बिलाल नमाज की इत्तला देने आए। फरमाया अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दूं कि लोगों को नमाज पढ़ाएं। मैंने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गमगीन आदमी है। किया तो फरमाया, बेशक तुम लोग यूसुफ के साथ वालियां हो, अबू बकर ही को हुक्म दो कि लोगों को नमाज पढ़ाएं। हिफ्सा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने आयशा से कहा, मैं ऐसी नहीं हूँ, मुझे तुमसे कोई खैर पहुँचे। लोगों ने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को हुक्म दिया कि नमाज पढ़ें। रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुक़द्दस पाँव थाम कर आपको मस्जिद में लाए। सैयदना हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नमाज पढ़ा रहे थे। आहट पाकर पीछे हटने लगे मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारों से इनको रोका और इनके पहलू में नमाज पढ़ाई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और दूसरे मुफ्तदा लोग अरकान नमाज अदा करते रहे। नमाज के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक खुतबा दिया जिसमें बहुत सी वसीयतें और अहकाम इस्लाम बयान फरमाकर इंसार के फज़ाइल और इनके हकूक़ के बारे में कुछ कलमात इरशाद फरमाए और सूरतुल असर और एक आयत भी तिलावत फरमाई। जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल विदा से वापस तशरीफ लाए तो मुंबर तक तशरीफ फरमा हुए और अल्लाह की हम्द व सना बयान करने के बाद फरमाया, लोगों, बेशक अबू बकर ने कभी मुझे तकलीफ नहीं दी, बस तुम इनका मर्तबा पहचानो। लोगों, मैं इनसे राजी हूँ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन अपनी मर्ज़ वफ़ात के दिन में सर मुबारक पर पट्टी बांध कर तशरीफ लाए और मिंबर पर बैठकर हम्द व सना बयान की। फिर नजीब आवाज में फरमाया, लोगों में अबू बकर के सिवा कोई ऐसा नहीं है जिसने अपनी जान और माल के जरिए मुझ पर बहुत एहसान किया। अव्वल 2 शम्बर 11 हिजरी के दिन सुबह के वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तबीयत में कुछ सुकून था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरे का पर्दा उठाकर देखा तो लोग फजर की नमाज के लिए सफ़े बांधे खड़े थे। आपका रोई अनवर फर्श मुसरत से चमक उठा। लोगों ने आहट पाकर ख्याल किया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में तशरीफ लाना चाहते हैं। वो खुशी से बेकाबू हो चले। अब मर्द में अफाका मालूम होता था, इसलिए हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु नमाज के बाद हुजूर से इजाज़त लेकर तशरीफ ले गए जो 1 मील के फासले पर है, जहाँ इनकी बीवी हबीबा बिन्ते खारजा रहती थी। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जाने के बाद यूं दिन चढ़ता गया, आपकी बीमारी में शिद्दत आती गई। वफात से थोड़ी देर कबल उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के भाई अब्दुर्रहमान बिन अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ताला मिसवाक हाथ में लिए हाजिर हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनकी तरफ नजर जमा कर देखा। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने समझा कि मुसवाक की ख्वाहिश है। उन्होंने फौरन ही मुसवाक लेकर अपने दांतों से नरम की और दस्ते अक़दस में थमा दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसवाक फरमाई। सहपहर का वक्त था, सीना अक़दस में सांस की हरकराहट महसूस होने लगी। इतने में लब मुबारक खिले तो लोगों ने ये अल्फाज सुने, निमाल और लोंडी गुलामों का ख्याल रखो। पास में पानी की एक लगन थी, इसमें बाल डालते और चेहरा अक़दस पर मलते और कलमा पढ़ते। बीबी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा सर अक़दस को अपने सीने से लगाए बैठी हुई थी। इतने में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हाथ उठाकर उंगली से इशारा फरमाया और 3 मरतबा ये फरमाया,
اب کوئی نہیں بلکہ وہ بڑا رفیع ہو گیا۔ باقی حالت خلق ملک ہو گئی اور بے معنی باتیں کرنے لگے، یعنی بعض باختہ ہو گئے اور بعض غم سے نڈال ہو گئے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر ایسا سکتہ طاری ہو گیا کہ وہ ادھر ادھر بھاگے پھرتے تھے، مگر کسی سے کچھ نہ کہتے تھے، نہ کسی کی کچھ سنتے تھے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رنج و ملال میں نڈال ہو کر اس طرح بیٹھ رہے کہ ان میں اٹھنے بیٹھنے اور چلنے پھرنے کی شکت ہی نہیں رہی۔ عبداللہ بن انیس کے قلب پر ایسا دھچکا لگا کہ وہ صدمہ کو برداشت نہ کر سکے اور اس کا ہارٹ فیل ہو گیا۔ عمر فاروق اس قدر ہوش دیا اور خود لوگوں کو متوجہ کرنے کے لیے خطبہ دینا شروع کر دیا کہ اما بعد، جو شخص تم میں سے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عبادت کرتا تھا، اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ آل عمران کی یہ آیت تلاوت فرمائی، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو ایک رسول ہیں اور ان سے پہلے بہت سے رسول ہو چکے، تو کیا اگر وہ انتقال فرما جائیں یا شہید ہو جائیں تو تم الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ اور جو الٹے پاؤں پھرے گا اللہ کا کچھ نقصان نہ کرے گا، اور عنقریب اللہ شکر ادا کرنے والوں کو ثواب دے گا۔ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ آیت تلاوت کی تو معلوم ہوتا تھا گویا کوئی اس آیت کو جانتا ہی نہ تھا۔ ان سے سن کر ہر شخص اسی آیت کو پڑھنے لگا۔ عمر کا بیان ہے کہ میں نے جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے سورہ آل عمران کی یہ آیت سنی تو مجھے معلوم ہو گیا کہ واقعی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہو گیا ہے، کیونکہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وصیت فرمائی تھی کہ میری تجہیز و تکفین میرے اہل بیت اور اہل خاندان کریں، اس لیے یہ خدمت آپ کے خاندان ہی کے لوگوں نے انجام دی۔ چنانچہ فضل بن عباس، قاسم بن عباس، عباس بن عبد المطلب، علی اور اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مل جل کر آپ کو غسل دیا اور ناف مبارک اور پلکوں پر جو پانی کے قطرات اور تری جمع تھی، علی نے جوش محبت اور فرط عقیدت سے اس کو زبان سے پی لیا۔ غسل کے بعد 3 سودی کپڑوں کا جو سہول گاؤں کے بنے ہوئے تھے کفن پہنایا گیا، ان میں قمیض و عمامہ نہ تھا۔ تجہیز و تکفین کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وصیت کے مطابق جسم عطر کو مکان میں تنہا چھوڑ دیا گیا، یہاں تک کہ فرشتوں نے فوج در فوج حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نماز پڑھی۔ اس کے بعد مسلمانوں نے گروہ در گروہ نماز پڑھی، لیکن ہر گروہ نے بغیر امامت کے نماز پڑھی۔ سب سے پہلے علی، عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور پھر بنو ہاشم اس دولت سے سرفراز ہوئے۔ پھر مرد صحابہ گروہ در گروہ جاتے اور ایک ایک کر کے درود و زیارت کا شرف حاصل اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زندگی کے دنوں میں بھی اور وصال کے اوقات میں بھی تمہارے امام ہیں۔ سب سے پہلا جو اختلاف صحابہ کرام کے مابین واقع ہوا وہ یہ تھا کہ بعض نے کہا کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مکہ میں دفن کیا جائے کہ وہ شہر آپ کا مولد ہے، وہاں آپ کی ولادت شریف ہوئی۔ بعض کہتے تھے کہ آپ کو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مسجد ہی میں دفن کیا جائے، کچھ نے کہا کہ جنت البقیع میں دفن کیا جائے، اور بعض اصحاب نے کہا کہ بیت المقدس میں تدفین عمل میں لائی جائے جو مدفن انبیاء علیہ السلام ہے۔ اس موقع پر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سنا ہے کہ نبی اپنی وفات کے بعد اسی جگہ دفن کیا جاتا ہے جس جگہ اس کی وفات ہوئی ہو۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس حدیث کو سن کر لوگوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بچھونے کو اٹھایا اور اسی جگہ ہجرہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں آپ کی قبر انور تیار کی اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسی میں مدفون ہوئے۔ ابو طلحہ انصاری نے قبر شریف تیار کی جو لحد والی تھی، جسم اثر کو فضل بن عباس، قاسم بن عباس، عباس اور علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قبر منور میں اتارا۔ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اچھی ویڈیو کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔